अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी तीसरी वीडियो है फरिश्ते कैसे दिखते हैं। आइए देखते हैं और सुनते हैं और अमल करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों, एडवोकेट मोहम्मद फैयाज सईद साहब की चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उनकी चैनल को भी ज़रूर विज़िट करें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। सहाबा ने इस मामले में अकीदा रखा। आगे आइए, अब फरिश्तों के जिस्मानी औसाफ की तरफ चलते हैं। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स जो इनके किताब और सुन्नत में बताए गए हैं, कैसे रहते हैं, कैसे दिखते हैं, क्या मामला है, वो देखेंगे। फिर इसके बाद दीगर 4 हिस्सों में मैंने तकसीम किया इस दर्स को। 4 चीज़ों में से पहला हिस्सा है जिस्मानी औसाफ, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स फरिश्तों के ताल्लुक से, जिसमें सबसे पहली चीज़ तो ये इनकी पैदाइश। तो इनकी पैदाइश के ताल्लुक से सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कहा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन जो है जिनों को आँख से पैदा किया, फरिश्तों को नूर से पैदा किया और आदम को उस चीज़ से पैदा किया गया जिसका तुम्हें जिक्र कर दिया गया है। मतलब कुरान में इसका जिक्र है, और आदम मिट्टी से बने। तो फरिश्तों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नूर से पैदा किया। याद रखें, तो फरिश्ते नूरी मखलूक है, जिन नारी मखलूक है, आँख से बने, और इंसान खाकी मखलूक है, मिट्टी से बना हुआ है, खाक से बना हुआ है। तो वो नूर से पैदा किए गए, इस वजह से हम उनको देख भी नहीं सकते, लाइट, ठीक है। इसी तरह जो है अल्लाह ताला ने इनको क्यों पैदा किया, तो अल्लाह ताला ने इनको मुख्तलिफ कामों के लिए पैदा किया। जैसे कि हम जानते हैं बहुत सारे फरिश्ते बारिश बरसाने के लिए कुछ खास फरिश्ते हैं, जिंदगी जो रूह फूकते हैं खास फरिश्ते होते हैं, रूह निकालने के लिए खास फरिश्ते होते हैं, नामे अमाल लिखने के लिए खास फरिश्ते होते हैं, जन्नत को संभालने के लिए खास फरिश्ते और उनके लीडर सरदार भी है, जहन्नुम को जो है लोगों को फेंकने और दहकाने के लिए खास फरिश्ते हैं। तो अल्लाह ने इनको कुछ मखसूस कामों के लिए पैदा किया, नूर से पैदा किया। और इसी तरह जो है ये कब पैदा हुए, ये इंसान की पैदाइश से, आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले पैदा हुए, लेकिन कब इसकी तफसीलात हमें नहीं मिलती है। लेकिन इतनी बात तो तय है कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश से पहले ये पैदा हो गए थे। उसकी दलील ये है कि सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 30 में अल्लाह ने फरमाया, कहा व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा। और अल्लाह रब्बुल फरमाता, और तेरे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन पर एक खलीफा बनाने वाला। ऐसे लोग, ऐसी नस्ल जो एक के बाद एक आती जाएंगी। तो यहाँ अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाने से पहले फरिश्तों को आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक से खबर दी। तो इससे ही पता चला ये हमारी पैदाइश, मतलब आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले पैदा हुए, लेकिन कब वल्लाहु आलम हम नहीं जानते। ठीक है, ये बात इस आयत से तय होगी। अब ये किस चीज़ से पैदा किए गए, ये तफसीलात में रख चुका हूँ कि ये नूर से पैदा किए गए। और इसी तरह जो है चूँकि वो नूर से पैदा हुए, हम उनको उनके हकीकी शक्ल में, रियल फिजिक्स में, या जो है रियल जो है उसमें हम उनके शेप या उसमें साइज में या फिजिकली उनको हकीकत में हम देख नहीं सकते, सिवाय जब अल्लाह ताला उन्हें हुक्म देता है और वो इंसानी शक्ल लेकर आते हैं, तो तब उन्हें कोई देख सकता है। जैसे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जिब्राइल अलैहिस्सलाम कुछ मौक़ों पर आए, कुछ बातें की, और जाने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये जिब्राइल थे। तो वो इंसानी शक्ल लेकर आए थे, एक सहाबी की शक्ल में वो आते थे। तो हम फरिश्तों को चूंकि वो नूर से बने हैं, अपनी आंखों से नहीं देख सकते, सिवाय उसके कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें इजाज़त दे तो वो शक्ल लेते हैं। और फिर जब शक्ल लेते हैं इंसानी, उस इंसानी शक्ल में कुछ लोगों ने उन्हें देखा है, जैसा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा ने। और इस उम्मत में से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे शख्स है जिसने फरिश्ते को या फरिश्तों को हकीकत में देखा है। सिर्फ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के अलावा किसी ने भी फरिश्तों को उनके हकीकी शक्ल में नहीं देखा। और आपने खुद माँ आयशा को फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हा को कि मैंने जिब्राइल को 2 मरतबा रियल जो है शक्ल में देखा है, हकीकी शक्ल में देखा है। पहली मरतबा जब वो वही मेरे पास लेकर आए तब देखा है, और जब वही लेकर आए, जब मैंने देखा तो जमीन से लेकर आसमान तक सब भर गया था जिब्राइल अलैहिस्सलाम से, कुछ नहीं दिख रहा था इसके अलावा, इतने बड़े आप। और दूसरी बार मैंने जिब्राइल को सिदरतुल मुंतहा मेराज में देखा, हकीकी शक्ल में। तो इस उम्मत से फरिश्तों को किसी ने हकीकी शक्ल में नहीं देखा, सिवाय जब वो इंसानी शक्ल में आए, या फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने हकीकत में जो है एक फरिश्ते को अपनी आंखों से देखा। याद रखिए, बाकी किसी ने इन्हें नहीं देखा, इस बात को जो है आप याद रख लें। और जो रिवायत मैंने आपको बयान की कि मैं आयशा को अल्लाह के रसूल फरमाया मैंने जिब्राइल को जब देखा
تو روایت کے الفاظ اس طرح سے، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ یہ بہت بڑے ہوتے ہیں۔ جبریل علیہ السلام کے تعلق حدیث میں عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے آپ سے فرمایا میں نے انہیں دو مرتبہ دیکھا، جب وہ نازل ہوئے تو وہ آپ فرماتے ہیں کہ زمین سے آسمان تک ان کا قد تھا، مطلب جو نیچے سے اوپر تک جو دیکھ سکتے تھے صرف اور صرف جبرائیل علیہ السلام ہی نظر آ رہے تھے۔ تو گویا فزیکل ان کا جو جس کو حیت کیفیت جسمانی ہے بہت بڑے ہوتے ہیں، جس میں سے جبرائیل علیہ السلام کے تعلق سے آتا ہے اتنے بڑے تھے کہ زمین سے لے کر آسمان تک، اور آپ سے فرماتے ہیں ان کو 600 پر تھے جبرائیل علیہ السلام کو، اور وہ پروں میں سے جب میں نے دیکھا تو ہیرے اور موتی جو ہے جھڑ رہے تھے۔ تو بڑے خوبصورت ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اسی طرح سے جو ہے کوئی انسان لیکن اپنی آنکھوں سے انہیں نہیں دیکھ سکتا، یاد رکھیں۔ اسی طرح ابو داؤد کی روایت ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا مجھے اجازت ملی جب میں معراج گیا تو مجھے اجازت دی گئی کہ عرش کے جو فرشتوں نے 8 جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں ان میں سے ایک فرشتے سے بات کرنے کی مجھے معراج میں اجازت ملی۔ آپ نے کیا فرما رہے ہیں؟ میں جب معراج گیا تو مجھے عرش کو جو فرشتے اٹھائے جن کی تعداد 8 ہیں، ایک فرشتے سے مکالمہ بات کرنے کی اجازت ملی۔ تو آپ نے فرمایا جب میں نے اسے دیکھا تو اس فرشتے کی کان کی لو، ایئر لوب، کان کی لو سے لے کر کاندھے تک کا فاصلہ ایک پرندے کے اڑنے کے 700 سال کے برابر تھا، 700 ایئرس۔ کان سے لے کر کاندھے تک کا فاصلہ اس ایک فرشتے کا جو اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے، سبحان اللہ، کان سے لے کر کاندھے تک 700 سال اگر پرندہ اڑے تو اس کے برابر ڈسٹنس کور ہوگا جو اس کے کان سے لے کر کاندھے تک تھا۔ میں نے تھوڑا سا حساب کتاب کیا اس کو دنیاوی اعتبار سے، دنیا کے اندر جو پرندہ ہے ایک چیل ہوتی ہے جس کو فیلکن پیریگرین کہا جاتا ہے، ایک چیل ہے جو دنیا کی سب سے تیز رفتار چڑیا ہے، 320 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے جو ہے اڑتی ہے، 320 کلومیٹر جو 1 گھنٹے میں سفر کر لیتی ہو، اور اگر ڈائیو مارے تو 500 زیادہ کلومیٹر کی رفتار سے نیچے آتی ہے، لیکن جب اڑتی ہے تو 320 کلومیٹر 1 گھنٹے میں سفر کرتی ہے۔ تو میں نے سوچا چلو اس پرندے کی رفتار سے تھوڑا سا حساب کرتے ہیں، تو اگر وہ پرندہ 320 کلومیٹر کی رفتار سے اگر 700 سال تک اڑے گا تو وہ جو ہے 196 کروڑ 22 لاکھ اور 40 ہزار کلومیٹر کا سفر طے کریں گا، مطلب 1.96 بلین کلومیٹر سے ایک رف حساب کریں تو 196 کروڑ 22 لاکھ 40 ہزار کلومیٹر کا سفر ہوگا۔ پھر اگر یہ تو کاندھے ایک ہوا، پھر میں نے دوسرا حساب لگایا، یہ بھی تو اتنا ہی ہوگا کاندھا جیسا انسان کا ہوتا ہے عام طور سے، اور یہ کاندھے سے بیچ میں جو حصہ ہوتا ہے وہ بھی اتنا ہی ہوتا ہے، برابر ہوتے ہیں یہ اور سر کا حصہ۔ تو اگر تینوں کو ملا لیا جائے تو ملٹیپلائی بائی 3 کر دیا جائے تو ہوتا ہے 588 کروڑ 66 لاکھ 20 ہزار کلومیٹر صرف فاصلہ ہے 2 کاندھے کا۔ شولڈرز ہیلتھ کلب بہت سے لوگ جاتے ہیں اور ہم سب جانتے ہیں شولڈرز کے مقابلے میں جسم 6 گنا اور بڑا ہوتا ہے، 6 ٹائمز اور ملٹیپلائی ہو جاتا ہے، مطلب جتنا ایک انسان کا شولڈر ہوتا ہے اس کے مقابلے اس کا جسم 6 گنا اور بڑھ جاتا ہے، مطلب ہائٹ زیادہ ہوتی ہے وڈتھ کے مقابلے میں۔ تو صرف ایک فرشتہ جو عرش کو اٹھایا ہوا ہے اگر 320 والا حساب اگر درست ہے تو وہ جو ہے 588 کروڑ صرف کلومیٹر کا اس کا صرف کاندھا ہے، جس جو اس کا کتنے بڑے، سبحان اللہ۔ اور اگر دنیا سے سورج کا اگر موازنہ کیا جائے تو 150 کلومیٹر ہے، صرف 150 کروڑ کلومیٹر، معاف کرنا، سورج یہ اس سے بھی زیادہ ہے اتنا ڈسٹنس۔ اور دنیا کی سب سے اونچی عمارت 800 میٹر کی ہے، صرف 800 میٹر، 1 کلومیٹر کی بھی نہیں ہے وہ، برج خلیفہ دبئی میں 800 میٹر، ٹھیک ہے۔ اب اندازہ لگے 800 میٹر کیا ہوتا ہے، یہاں سے سورج کا فاصلہ 150 جو ہے کروڑ کلومیٹر کیا ہوتا ہے، اور صرف ایک کاندھا جو ہے 588 کروڑ جو ہے کلومیٹر صرف چوڑا ہے، اور وہ ایک فرشتے کا صرف کاندھے کا ہی سائز ہے، سبحان اللہ۔ تو بہت بڑے ہوتے ہیں، ان امیجنیبل سمجھو ان کی ہائٹ ہوتی ہے، مطلب ہم اندازہ نہیں لگا سکتے ان کی کیفیت اور حیت کا، فزیکل سٹرکچر کا، یاد رکھیے۔ تو پھر آپ سے فرماتے ہیں مجھے ایک فرشتے سے بات کرنے کی اجازت ملی، اور جب میں نے اس سے بات کی تو اس کا یہ فاصلہ صرف کان سے لے کر کاندھے تک
700 साल की एक परिंदे की मसाफत जो तय करता उतना उसका फासला था। तो इससे अंदाज़ा बहरहाल होता है कितने बड़े बड़े होते हैं। इसी तरह जो है ये जो है पर भी होते हैं इनको। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह फातिर सूरह नंबर 35 आयत नंबर 1 में फरमाता कहता है, और उस आयत का तर्जुमा इस तरह से है, इस अल्लाह के लिए तमाम तारीफ़ें जो है सज़ावार है, लायक और ज़ेबा है, जो आसमान और ज़मीन का जो है पैदा करने वाला है, और जिसने 2-2, 3-3 और 4-4 परों वाले फरिश्तों को जो है अपना पैगंबर जो है बनाने वाला है। मखलूक में से जो चाहे ज़्यादती करता है और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। तो यहाँ का अल्लाह ने फरिश्तों को बनाया, पर होते हैं 2-2, 3-3, 4-4, उससे ज़ायद भी, इसलिए कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से हदीस में आता है कि उनको 600 पर थे, 600 विंग्स, याद रखें। तो फरिश्तों की फिज़िकल कैफियत में ये भी है, जिस्मानी कैफियत में, औसाफ में उनको पर होते हैं, बहुत बड़े होते हैं, नूर से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको पैदा किया है। इसी तरह फरिश्ते बहुत खूबसूरत होते हैं, ये बहुत खूबसूरत होते हैं। जैसे कि मैंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा, 600 पर थे और परों में से हीरे और मोती उनके झड़ रहे थे। ये बहुत खूबसूरत होते हैं। इसकी दलील ये भी है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या याद कीजिए, जब उस अजीज़ मिस्र की बीवी पर लोगों ने कहा कि कैसी औरत है, अपने ग़ुलाम पे बुरी नज़र डाली, तो उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलाया, सारी दूसरी औरतों को बिठा दिया हाथ में छुरी देकर, और यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा, यूसुफ गुजर जाओ। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब गुजरे तो उन औरतों ने जो सब्जियां काट रही थी क्या कहा, अल्लाह ने उस बात को कुरान में दोहराया, और अल्लाह फरमाता है, वक़ुल्ना हाशा लिल्लाह मा हाज़ा बशरन इन हाज़ा इल्ला मलकुन करीम। तो अल्लाह रब्बुल फरमाता है, उन औरतों ने जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा तो कहा कि ये तो कोई इंसान नहीं हो सकते, ये तो जो है कोई बुजुर्गवार फरिश्ता है। तो इस कौल से पता चलता है कि फरिश्ते खूबसूरत होते हैं। इसीलिए जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को औरतों ने देखा तो कहा ये तो कोई फरिश्ता है, बुजुर्गवार फरिश्ता। तो इससे पता चला वो बहुत खूबसूरत होते हैं, याद रखिए। इसी तरह जो है ये खाते और पीते नहीं हैं, जिसके ताल्लुक़ से अगर वाक़या पढ़ना है तो जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते आए थे, उनको खुशखबरी देने इसहाक़ अलैहिस्सलाम की, और ये बताने के कौम लूत के साथ क्या होने वाला है, उन फरिश्तों का वाक़या सूरह ज़ारियात सूरह नंबर 51 आयत नंबर 24 से लेकर 28 में अल्लाह ने बयान किया, जिसमें जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको एक बछड़ा पेश किया ज़ुबह करके, तो उन्होंने उससे इनकार कर दिया खाने से। तो इससे पता चला फरिश्ते खाते और पीते नहीं हैं। इसी तरह वो मुज़क्कर और मुअन्नस नहीं कहलाए जा सकते, उनका जेंडर हम नहीं कह सकते कि वो मेल है या फीमेल है, चूँकि वो एक ऐसी दुनिया में है जिनके ताल्लुक़ से हम नहीं जानते। हाँ, हमारी दुनिया में तो मेल फीमेल जैसी चीज़ें होती हैं, मुज़क्कर मुअन्नस जेंडर्स होते हैं, लेकिन उनके ताल्लुक़ से किसी जेंडर का हम तसव्वुर नहीं कर सकते, इसलिए कि किताब व सुन्नत में उनकी कोई जेंडर की तफसीलात नहीं दी है। इसी तरह जो है अल्लाह के दिए गए काम और इबादत करते हुए कभी थकते नहीं, कभी अल्लाह ने जो काम दिया, जो इबादत दी, उस काम करने से कभी थकते नहीं है, जिसका तज़किरा अल्लाह ने सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 20 में फरमा रखा, युसब्बिहून लैला वन नहारा ला यफ्तरून, कि वो सुबह और शाम अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं और सुस्ती नहीं करते। तो वो अल्लाह ने अगर किसी को तस्बीह दी तो वो सुबह और शाम तस्बीह करते हैं, और कभी तस्बीह करने में ना सुस्ती करते हैं और ना ही तस्बीह करने से वो कभी थकते हैं, याद रखिए। इसी तरह जो है इसराफील अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से जो आता है, जो कि एक फरिश्ते हैं, हदीस में आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसराफील अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने बनाया और बना के एक काम दे दिया कि सूर फूंकना है, तो आप सल्लम फरमाते हैं उनका मुंह सूर के करीब है। सूर को एक बजने वाली चीज़ है जो सींग की तरह होती, पीछे छोटी आगे बड़ी, और जो है वो मुंह नज़दीक है, और नज़रें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अर्श की तरफ है कि कब अल्लाह हुक्म दे दे और मुझे फूंक मारना पड़े। और जब से पैदा किए गए तब से खड़े हैं, मतलब जब से दुनिया बनी तब से खड़े लेकर क़यामत तक खड़े रहेंगे, और एक बार भी पलक नहीं मारेंगे, क्योंकि हो सकता है रब का हुक्म आ जाए। कैसे काम करते हैं अल्लाह का, कि जब से बने खड़े हैं, सूर के करीब मुंह है, और जब से बने हैं तो क़यामत तक अल्लाह के अर्श की तरफ टेढ़ी मुंडी करके देख रहे हैं, और पलक भी नहीं मारते एक बार भी। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ने जो काम दिया, ना करते हुए थकते हैं, ना किसी किस्म की नाफरमानी करते हैं। सजदों में है तो सजदे में है,
تسبیحات بیان کرو، تسبیحات بیان کر رہے ہیں۔ اسی طرح جس کو جو کام دیا گیا ہے وہ اپنا اپوائنٹڈ کام کرتے ہیں۔ اب ان کی رہنے کی جگہ کہاں ہے؟ تو فرشتے آسمانوں میں رہتے، یاد رکھیں، اس لیے کہ جب بھی فرشتوں کا تذکرہ آتا ہے اترنے کے لفظ قرآن میں آتے ہیں۔ فرشتہ اترا، اترا مطلب اوپر تھا، کبھی اوپر تھا مطلب آسمان میں، تو فرشتے آسمانوں میں رہتے ہیں۔ ان کی تعداد کتنی ہے ہم نہیں جانتے۔ صحیح بخاری کی روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آسمان میں ایک بیت المعمور، جیسا ہمارا کعبہ ہے دنیا میں، ویسے ہی 7ویں آسمان پر بیت المعمور نامی ایک گھر اللہ کا، فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں اور طواف کرنے کے بعد چلے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 70,000 فرشتے اس میں روز عبادت کرتے ہیں اور ان کا دوبارہ نمبر کبھی نہیں آئے گا۔ پھر 70,000 فرشتے روز اس گھر میں طواف کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اور ایک دن کے بعد جب چلے جاتے ہیں 70,000 تو نیکسٹ ٹرن ان کا قیامت تک نہیں آنے والا ہے۔ یہ ان کی تعداد ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روز قیامت جہنم میدان محشر میں کھینچ کر لائی جائیں گی، حشر کے میدان میں لائی جائیں گی، جس کے 70,000 سیکشنز ہوں گے، 70,000 حصوں میں تقسیم ہوں گی عذابات کے اعتبار سے۔ ہر سیکشن کو 70,000 فرشتے کھینچ کر لائیں گے۔ مطلب ایک سیکشن کو 70,000 پل کریں گے، اور 70,000 ایسے سیکشن ہیں، 70,000 کو 70,000 سے ضرب دے دیجئے تو ہوتا ہے، اس کا حساب لگا لے تو 490 کروڑ ہوتا ہے۔ تو گویا یہ لاتعداد ہیں، بہت کثیر تعداد میں ہیں۔ کتنے ہیں واللہ عالم، ہم نہیں جانتے۔ اگر یہ بھی حساب لگا لے کہ ایک آدمی کے نام عمل لکھنے کے لیے 2 ہے تو بھی تعداد کتنی ہو جاتی ہے، اندازہ لگا لیجیے، سمجھ رہے آپ؟ تو بہرحال بہت تعداد ہے۔ ان میں سے کچھ فرشتوں کے نام مشہور اور معروف ہیں، جیسے کہ ہم جانتے جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، مالک جو جہنم کا داروغہ ہے، رضوان جو جنت کے داروغہ ہے، منکر نکیر جو قبر میں سوال کرنے آتے ہیں، اسی طرح ہاروت اور ماروت جو بابل نامی ایک شہر میں آزمائش کے لیے آئے تھے، رقیب اور عتید بول کر علماء لکھتے ہیں یہ وہ فرشتے ہیں جو ہم جو بات کرتے ہیں کیچ کر لیتے ہیں، نوٹ کرتے ہیں، لکھ کے رکھتے ہیں، حساب رکھتے ہیں۔ تو بہرحال کچھ کے نام ہم جانتے ہیں، لیکن بہت سارے نام ہمارے جو چلن میں ہیں اس میں سے بہت سارے نام کتاب اور سنت میں، قرآن حدیث میں نہیں ملتے، لیکن چلن میں۔ لیکن یہ وہ معروف نام ہے جو ہمیں نام کے ساتھ، ویسے اگر ملک الموت، موت کا فرشتہ، لیکن نام نہیں پتا، تذکرہ ہے موت کا، ملک الجبال پہاڑ کا فرشتہ، تذکرہ ہے لیکن نام کیا ہم نہیں جانتے، پہاڑوں کے فرشتے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال نام اتنے نام آتے ہیں، اور جو ہے بہت سارے نام چلن میں لیکن وہ ثابت نہیں ہوتے۔ اسی طرح جو ہے پہلے سور پھونکنے کے بعد یہ بھی ختم ہو جائیں گے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں کہا کہ تمام کے تمام لوگ جو ہے، تمام چیزیں جو ہلاک ہو جائیں گی سوائے تیرے رب کی ذات کے تعلق سے، تو اللہ کو چھوڑ کر سب ہلاک ہو جائیں گے، تو فرشتے اس میں شامل ہیں۔ تو پہلے سور کے بعد یہ ختم ہو جائیں گے، پھر دوسرے سور کے بعد جو ہے تمام جیسے انسان اٹھیں گے یہ بھی اٹھا لیے جائیں گے۔ اب ان کے کچھ